बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आते ही जेल में मौजूद मुजरिमों को मिलने वाली सहूलियात फौरी तौर पर ख़त्म करने का हुक्म दे दिया है। इतलात के मुताबिक जेल में मौजूद हुक्काम ने फौरी तौर पर नवाज शरीफ के कमरे में चलने वाला AC बंद कर दिया है, जिससे नवाज शरीफ सख्त घबराहट का शिकार हो गया। नवाज शरीफ ने जेलर से कहा कि AC बंद न करो, इससे इन्हें एलर्जी हो जाती है, जबकि जेलर ने जवाब दिया कि ऊपर से ऑर्डर आ चुका है कि जेल में मुजरिमान को मिलने वाली सहूलियात फौरी खत्म कर दी जाएं। अब इस पर अमल दरामद किया जा रहा है। इसी तरह जेलर ने नवाज शरीफ के कमरे में चलने वाला TV भी बंद करके उसे उठाकर ले गए और मोबाइल फोन की सहूलत भी खत्म कर दी गई। नवाज शरीफ से जेल हुक्काम ने कहा है कि अब इनके अहल खाना से मुलाकात जेल मैनुअल ही के मुताबिक हुआ करेगी। इसी तरह आसिफ जरदारी और दीगर मुजरिमान को मिलने वाली सहूलियात भी खत्म कर दी गई हैं और मजीद अहम तरीन गिरफ्तारियों की इतलात आ रही हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अब इन मुजरिमान के साथ कौन सा सलूक बरता जाने वाला है, जिसकी वजह से ये माफिया हर सूरत अपना चेयरमैन सेनेट लाने पर बजिद है। सेनेट की आड़ में अपोजिशन कौन सी साजिश को अमली जामा पहनाना चाहती है। मजीद तफसीलात में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल के निशान पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन कराम, वजीर आज़म इमरान खान जिन्होंने वाशिंगटन DC में 30,000 के करीब मजमे से खिताब करते हुए कौम से वादा किया था कि वो अमरीका के दौरे से वापस जाकर सबसे पहले जेल में नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और दीगर मुजरिमान को मिलने वाली सहूलियात का फौरी तौर पर खात्मा करेंगे। इतलात के मुताबिक वजीर आज़म इमरान खान ने अपने स्टाफ को कहा था कि उनके पाकिस्तान जाने से पहले ही इस हुक्म पर फौरी अमल दरामद हो जाना चाहिए, जिसके बाद नवाज शरीफ का कोट लखपत जेल में AC बंद कर दिया गया। जिसके बाद नवाज शरीफ ने जेलर की मिन्नतें शुरू कर दी कि AC बंद न करो, मुझे पित्त निकल आती है, गर्मी की वजह से मुझे एलर्जी हो जाएगी। जिस पर जेलर ने नवाज शरीफ को जवाब दिया कि ऐसा करने के लिए हमें ऊपर से ऑर्डर आ चुका है। फिर नवाज शरीफ ने जेलर से दरखास्त करते हुए कहा कि इन्हें फोन पर घर वालों से बात करने दी जाए, जिस पर जेलर ने कहा कि अब से ये सहूलत भी खत्म हो गई है, अब आप फोन पर भी बात नहीं कर सकते, आपकी अपने अहल खाने से मुलाकात मुकर्ररा वक्त पर जेल मैनुअल के मुताबिक ही हो पाएगी। वाज़ेह रहे कि वजीर आज़म इमरान खान ने वजीर आला पंजाब को फौरी हिदायत की थी कि इन मुजरिमान की फौरी तौर पर सहूलियात खत्म कर दी जाए। जिसके बाद पंजाब होम डिपार्टमेंट ने IG जेल खाना जात को खत लिखा था, जिसमें कहा गया था कि वजीर आज़म इमरान खान की हिदायत के मुताबिक कोई भी मुजरिम किसी भी सहूलत का मुस्तहिक नहीं है और ना ही मनी लॉन्ड्रिंग के जुर्म में जेल में कैद लोगों के साथ रियायत बरती जाए। इसी तरह IG जेल खाना जात को फौरी कार्रवाई करने की हिदायत देते हुए 3 दिन में रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया गया है। जबकि दूसरी तरफ आसिफ जरदारी, जिसको जाली अकाउंट्स केस में नैब ने पहले ही हिरासत में लिया हुआ था, अब एहतसाब अदालत ने आसिफ जरदारी को पार्क लेन केस में 19 अगस्त को तलब कर लिया है। एहतसाब अदालत ने जरदारी के साथ साथ इसके फ्रंटमैन हुसैन लवाई, अब्दुल गनी मजीद और यूनुस कुदवाई को भी तलब कर लिया है। ये वो 3 शख्सियात हैं जिन्होंने पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग का धंधा शुरू कर रखा था और जरदारी की मनी लॉन्ड्रिंग का नेटवर्क चलाने में अहम किरदार अदा किया करते थे। हुसैन लवाई, जिसने जाली बैंक्स बनाकर जाली नामों पर अकाउंट्स बनाकर करोड़ों डॉलर मुल्क से बाहर मुंतकिल करवाए थे। इसी तरह अब्दुल गनी मजीद और यूनुस कुदवाई ने जाली कंपनियों के नाम पर बैंकों से अरबों रुपए का कर्जा लेकर जरदारी के बेनामी अकाउंट्स में मुंतकिल किए। इतलात के मुताबिक नेशनल एक्शन प्लान का रुख अब सिंध की जानिब होने जा रहा है। सिंध में बेतहाशा करप्शन और कत्ल के मुकदमात खुलने वाले हैं। सिंध में कोई ऐसा डिपार्टमेंट अब आसिफ जरदारी ने नहीं छोड़ा जिसको दोनों हाथों से लूटा ना गया हो, चाहे सेहत का महकमा हो, तालीम का महकमा हो या जमीनों के मामलात हो। हर जगह आसिफ जरदारी के काले करतूतों ने इदारों को यरगुमाल बना रखा है। अब इस माफिया को यकीन हो चला है कि वजीर आज़म इमरान खान किसी भी सूरत NRO देने के लिए तैयार नहीं, बल्कि इनको जेल में मिलने वाली सहूलियात का भी खात्मा करके इनकी परेशानियों में इजाफा कर दिया है। यही वजह है कि इस माफिया ने पूरा जोर लगा रखा है कि किसी तरह सेनेट के चेयरमैन को हटाया जाए और अपने चेयरमैन सेनेट को लाकर सेनेट को यरगुमाल बनाया जाए। माफिया को अब इस बात का इल्म हो चुका है कि आने वाले दिनों में अहम तरीन कानून साजी होने वाली है, खास तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन और मुजरिमान की सजाओं और नैब के कवानीन के हवाले से अहम तरीन कानून साजी होने वाली है। अगर मौजूदा चेयरमैन सेनेट रहा तो इस कानून साजी को कोई नहीं रोक सकेगा, जिसका सीधा मतलब ये होगा कि माफिया पर मजीद शिकंजा सख्त हो जाएगा और ये माफिया जो कानूनी मोशगाफियों और कानून में मौजूद खामियों की वजह से अपने आप को बचाती आ रही है, अब वो मुमकिन नहीं हो पाएगा और कानून की गिरफ्त से ये माफिया नहीं बच सकेगी। इसी तरह इस माफिया को खदशा है कि कहीं 18वीं तरमीम को खत्म ना कर दिया जाए, जबकि 18वीं तरमीम के जरिए नून लीग और जरदारी ने वफाक के बुनियादी इख्तियारात छीन कर सूबों के हवाले कर दिया था, क्योंकि इन दोनों को यकीन था कि आने वाली हुकूमत इनकी नहीं होगी और NRO का धंधा मजीद नहीं चलेगा, जिसकी वजह से इन लोगों ने 18वीं तरमीम की आड़ में वफाक से
سے بنیادی اختیارات صحت، تعلیم، بجلی، پانی کے شعبے وفاق سے لے کر صوبوں کے حوالے کر دیے تھے، جس کی وجہ سے وہ بنیادی اصلاحات جو حکومت کرنا چاہتی ہے وہ صوبوں میں عمل درآمد نہیں ہو پا رہی تھی۔ مثال کے طور پر وزیر اعظم عمران خان چاہتے ہیں کہ کراچی کا پانی کا مسئلہ حل ہو اور وہاں پر صحت و صفائی کی سہولیات ہوں، لیکن 18ویں ترمیم کے مطابق یہ اختیارات اب صوبوں کے پاس چلے گئے ہیں۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے جس نے کراچی کا 50% سے زیادہ بجٹ ہڑپ کر لیا ہے۔ اسی طرح کراچی کے حصے کا پانی چوری کر کر کے اسے اندرون سندھ یا سندھ کے وڈیروں کے کھلیانوں میں منتقل کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے کراچی بھر میں پانی کی قلت ہو چکی ہے اور ٹینکرز مافیا کو خفیہ طریقے سے پانی کی سپلائی کی جا رہی ہے، جس کے ذریعے پیپلز پارٹی کمیشن کی صورت میں کافی سارا بھتہ کراچی سے اکٹھا کر رہی ہے۔ ان پیسوں کو پیپلز پارٹی کی قیادت ریاست مخالف سوشل میڈیا کیمپین سے لے کر ریاست مخالف جلسوں میں استعمال کر رہی ہے، اور اس دفعہ بھی کراچی کا 50% سے زائد بجٹ سندھ حکومت نے روک لیا ہے، کیونکہ کراچی والوں کا قصور یہ نکلا کہ انہوں نے اس انتخابات میں تحریک انصاف کو ووٹ دیا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان نے 18ویں ترمیم کے باوجود کراچی کے لیے ترقیاتی پیکج کا اعلان کیا ہے، اور کراچی کا ترقیاتی پیکج سندھ حکومت کو دینے کی بجائے وفاقی کمپنی کو دینے کا اعلان کیا ہے۔ سندھ حکومت کی ابھی بھی رال ٹپک رہی ہے کہ کسی طرح عمران خان کی جانب سے اعلان کردہ ترقیاتی بجٹ ان کے ہاتھ لگ جائے تاکہ وہ اس میں سے بھی دو ہاتھ کریں۔ یہی وجہ ہے کہ صوبہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی ظالمانہ حکومت کی وجہ سے کراچی کے عوام کی محرومیاں مزید بڑھ چکی ہیں، اور تجزیہ کاروں کے مطابق علیحدہ صوبے کے قیام کی باتیں بھی زیر غور ہیں یا پھر انتظامی بنیادوں پر سندھ میں مزید صوبوں کی باتیں بھی چل رہی ہیں۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ جب پنجاب میں جنوبی صوبے کے قیام کی بات ہو سکتی ہے تو صوبہ سندھ میں انتظامی بنیادوں پر مختلف یونٹس قائم کیے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح عمران خان کی خواہش ہے کہ جس طرح پنجاب اور KPK میں لوکل گورنمنٹ سسٹم لایا گیا ہے، اسی طرح صوبہ سندھ میں لوکل گورنمنٹ سسٹم لایا جائے تاکہ ترقیاتی بجٹ لوکل گورنمنٹ کو منتقل کیے جا سکے۔ لیکن ان سب باتوں سے پہلے یہ ضروری ہے کہ سندھ سے کرپشن کا خاتمہ کیا جائے۔ جب تک کرپشن کا خاتمہ نہیں ہوگا تب تک ترقیاتی بجٹ کا فائدہ نہیں ہونے والا۔ یہی وجہ ہے کہ اس بات پر سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان کا رخ سندھ کی طرف موڑا جائے تاکہ کرپشن کے اس تابوت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کیا جا سکے۔ اسی طرح رانا ثناء اللہ سے ہونے والی تفتیش اہمیت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ جسے منشیات کے الزام میں اینٹی نارکوٹکس کے اہلکاروں نے گرفتار کیا تھا، اب رانا ثناء اللہ نے تفتیش کے دوران اعتراف کر لیا ہے کہ وہ کافی سالوں سے منشیات کے کاروبار میں ملوث ہے۔ وہ افغانیوں سے منشیات لے کر دیگر لوگوں کو سپلائی کیا کرتا۔ اسی طرح یہ منشیات افغانستان سے ہوتے ہوئے رانا ثناء اللہ کے پاس آتی اور وہاں سے بیرون ممالک منتقل کی جاتی۔ رانا ثناء اللہ نے یہ بھی بتایا کہ چونکہ پچھلے 10 سالوں میں پنجاب میں ہماری ہی حکومت تھی، اسی لیے گورنمنٹ کی نمبر پلیٹ والی گاڑیوں میں ان منشیات کو منتقل کیا جاتا، اور اس دھندے کو مزید پروان چڑھانے کے لیے لاہور ایئرپورٹ پر اپنا سیکورٹی سٹاف تعینات کر رکھا تھا جو ان کو سیکورٹی کلیئرنس دے دیتا جہاں سے منشیات بیرون ممالک اسمگل کی جاتی تھی۔ اسی طرح وہاں سے حاصل ہونے والی آمدنی اس ٹیم کے باقی اراکین میں تقسیم کر دی جاتی۔ یہ ایک انتہائی اہم ترین انکشاف ہے جس سے نون لیگ کی چولیں ہل گئی ہیں۔ پچھلے 10 سالوں میں منشیات سے حاصل ہونے والی یہ رقوم ریاست مخالف عناصر کی خدمات حاصل کرنے کے لیے استعمال کی جاتی رہی ہیں، اور یہ وہ پیسہ تھا جو دہشت گردی کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے۔ پچھلے 10 سالوں میں ٹارگٹ کلنگ کے واقعات سے لے کر ریاست کے خلاف جو خفیہ جنگ چھیڑی گئی اس میں یہ رقم استعمال کی جاتی رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کے ساتھ ہی حامد میر، نجم سیٹھی، آسمہ شیرازی اور دیگر عناصر نے سخت شور شرابہ اور غوغا مچا رکھا تھا۔ انہیں خطرہ ہے کہ کہیں رانا ثناء اللہ تفتیش کے دوران ان کا نام نہ لے لے، یہاں تک کہ رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کے فوراً بعد حامد میر نے فوج کو برا بلا کہنا شروع کر دیا تھا اور اس نے دعویٰ کیا تھا کہ اسے بھی گرفتار کر لیا جائے گا۔ یعنی گرفتار تو ان لوگوں نے منشیات اور دہشت گردی کے الزام میں تو ہونا ہی ہے، لیکن تاثر یہ دیا جائے گا کہ چونکہ حامد میر نے فوج کے خلاف بات کی تھی اسی لیے اسے گرفتار کیا گیا، جبکہ وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ دن میڈیا کوڈ بنانے کا اعلان کیا ہے کیونکہ میڈیا کے خلاف بدترین اور بے رحم آپریشن ہونے جا رہا ہے، اور ان میڈیا کا منہ بند کرنے کے لیے پہلے ہی میڈیا کوڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے تاکہ ان کے مقدمات اور ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھنے کے لیے میڈیا کوڈ کو حرکت میں لایا جا سکے۔ اور ان کے جو الزامات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے لگی ہوئی ہے، میڈیا کوڈ کے قیام کے بعد اب ان الزامات کی کوئی وقت نہیں رہے گی، اور یہ بات اب پتھر پر لکھی جا چکی ہے کہ اس دفعہ احتساب سے کوئی بچ کر نہیں جا پائے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کیجئے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے اصلیت ٹی وی کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل کا نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔